लोगों की जो माली मुश्किलात हैं, महंगाई का हमें पूरा एहसास है। हम उससे ना गाफिल हैं, ना उससे लाताल्लुक हो सकते हैं, लेकिन ऐसे इक़दामात लिए हैं, ले रहे हैं, जिससे पिछले 2 सालों में इस्तेहकाम की कोशिश की गई, माशी इस्तेहकाम की, स्टेबिलिटी की। अल्लाह के फजल करम से स्टेबिलिटी आई और फिर अब रिकवरी की तरफ जो मईशत है वो माइल हो रही है। और आज वर्ल्ड बैंक ने जो लेटेस्ट अपना सर्वे जारी किया है वो कह रहा है कि पाकिस्तान की मईशत 5.37% पर दोबारा ग्रो कर रही है। मुस्लिम लीग नून का जो तुर्रा इम्तियाज था वो ये था कि हमारे दौर में मईशत ने 5% से ग्रो किया। हमने कोविड के हालात में जहां पूरी दुनिया की मईशत सुखड़ी है, इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्शन हुई है, जहां आमदोरफ्त मअतल रही है, कारोबार बंद रहे हैं, आपका पता है कि एयर ट्रेवल बंद रहा, आपकी हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री मुतासिर हुई, टूरिज्म मुतासिर हुआ। 2019 में और 2020 में 73% इंटरनेशनल ट्रेवल कम हुआ, टूरिज्म का रेवेन्यू कम हुआ, सनतें बंद हुई, शादी हॉल बंद रहे, रेस्टोरेंट्स बंद रहे, तो बेरोजगारी में इजाफा हुआ। इन हालात में भी हमने 5.37% अब मईशत ने ग्रो किया है। जो हमारा डेट टू जीडीपी रेशो था, जो बतदरीज बढ़ता चला जा रहा था, अभी भी बहुत ज्यादा है। अभी भी जो हमारा फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्ट है उससे ज्यादा है, लेकिन उसका ट्रेंड तब्दील हो गया। जो जा चुका था 83.3% पर, वो अब कम होके 72-73% पर आ गया है। और हमारी कोशिश होगी कि आइंदा 2-3 सालों में हम उसको फिस्कल एक्ट के मुताबिक ढाल लें। इसी तरह आपकी जो फी कस आमदनी थी, जिससे कि आम शहरी की कुव्वत खरीद जिसका जायजा लिया जाता है, वो मुस्लिम लीग के आखिरी साल में वो थी $547 फी कस। आज वो बढ़कर हो गई है $1666 फी कस। वो बनती है, अगर रुपयों में करें तो 2,80,000 रुपया फी कस। अब ये एक ग्रेजुअल उसमें इंक्रीज आ रहा है। तो मैं कहने की कोशिश ये कर रहा हूं, हालात मुश्किल हैं, उससे कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन उन मुश्किल हालात में भी अब हम पुर उम्मीद हैं कि इंशाअल्लाह ये जो हमारा साल है ये रिकवरी का होगा, और इंशाअल्लाह जो अगला साल है वो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी का होगा। जहाँ तक दहशतगर्दी का आपने सवाल उठाया, पाकिस्तान ने अपनी हिकमत अमली से, अपनी कुर्बानियों से इस दहशतगर्दी का बड़ी जवामर्दी से मुकाबला किया। हमारी अफवाज ने, हमारी पुलिस ने, हमारे आम शहरियों ने एक नेशनल एक्शन प्लान पर इत्तफाक राय पैदा की और हमें बहुत कामयाबी हुई। अब भी कुछ इक्का दुक्का वाक़यात हुए हैं, हो सकते हैं, लेकिन हमने इनके सामने हथियार न डाले हैं, न डालेंगे। मुकाबला किया है और मुकाबला करेंगे, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं, जो चाहते हैं कि यहाँ अदम इस्तेहकाम हो, जो चाहते हैं कि यहाँ इंतशार हो, उन्हें नाकामी होगी। उनके अज़ाइम जो है इंशाअल्लाह खाक में मिल जाएंगे। तो हमें पूरा एतमाद है, पूरा भरोसा है अल्लाह पर, अपनी आवाम पर, अपनी अफवाज पर, कि हम दहशत गर्दों को सर उठाने की इजाज़त नहीं देंगे। सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से किसान मार्च, ट्रैक्टर मार्च किया जा रहा है, क्या कहेंगे सर? देखिए, वो उनका सियासी हक है, ज़रूर करें। उन्होंने तो एक मार्च का ऐलान किया है 27 फरवरी को। बिलावल भुट्टो साहब ने एक मार्च का ऐलान किया है कि वो कराची से रवाना होंगे पंजाब की तरफ, और तहरीक इंसाफ ने भी ऐलान कर दिया है कि हम पंजाब से रवाना होंगे कराची की तरफ इंशाअल्लाह 27 फरवरी को। वो वहाँ से निकलेंगे, हम यहाँ से निकलेंगे, रास्ते में कहीं मुलाकात हो जाएगी।
अच्छा सर, आपने एक लेटर लिखा है नून लीग को और पीपल्स पार्टी को, आपने एक लेटर लिखा है, उस पर उनका कोई रिस्पांस है? जी, मैंने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को और शहबाज शरीफ साहब को, क्योंकि दोनों अपनी पार्टीज़ के हेड, बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन हैं और शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, मैंने उनको ख़त लिखा है। वो ख़त क्या है? वो ख़त ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जनूबी पंजाब सूबे का जो दरीना मुतालबा था और ख्वाहिश थी, उसको अमली जामा पहनाने के लिए ठोस इक़दामात उठाए। वो क्या है? नंबर 1, हमने उसको अपने मंशूर का हिस्सा बनाया। नंबर 2, उस मंशूर की बुनियाद पर हमने अवाम से रजू किया। 2018 के इंतखाबात में जनूबी पंजाब की आवाम ने हमारा साथ दिया। किस तरह दिया? 46 कौमी असम्बली की सीटें हैं जनूबी पंजाब की। उन 46 में से आज 34 मेंबरान कौमी असम्बली हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक हैं, 5 ऐसे हैं जो पीपल्स पार्टी से मुंसलिक हैं और 12 ऐसे मेंबरान कौमी असम्बली हैं जो मुस्लिम लीग नून से मुंसलिक हैं। तो मैंडेट हमें मिल गया। उस मैंडेट के बाद हमने आगे बढ़े, और किस तरह बढ़े? 2/3 अक्सरियत चाहिए आइनी तरमीम के लिए। आइनी तरमीम के बगैर सूबा बन नहीं सकता। 2/3 अक्सरियत हमारे पास है नहीं, तो हम क्या करें? हमने कहा कि जो इंतज़ामी इक़दामात हम उठा सकते हैं हमें उठाने चाहिए। चुनांचे हमने क्या किया? नंबर 1, हमने इख्तियारात को निचली सतह पर मुंतकिल करने के सफ़र का आगाज़ किया। आज मुल्तान में, बहावलपुर में, जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज़ और दफातर कायम हो चुके हैं। सेक्रेटरीज़ ने बैठना शुरू कर दिया है और डिवोल्यूशन ऑफ पावर के कॉन्सेप्ट पर अमली जामा पहनाना हमने शुरू कर दिया है। आज मुल्तान में, बहावलपुर में सेक्रेटेरिएट कायम हो चुके हैं। मतीतल रोड पे आप जाके देखें, जो मुल्तान का सेक्रेटेरिएट है वो अब बुनियादों से ऊपर दिखाई दे रहा है। हमने जनूबी पंजाब का पैसा जो जनूबी पंजाब के लिए मुख्तस किया जाता था बजट में दिखावे के तौर पर, और दौरान साल उसको और इलाकों में मुंतकिल कर लिया जाता था, हमने उसके खिलाफ एक बंद बांधा है और फैसला किया है कि जनूबी पंजाब का जो पैसा होगा वो सिर्फ जनूबी पंजाब पर खर्च होगा। तो हमने बजट को रिंग फेंस कर दिया है। और आप देखें कि पंजाब की तारीख में पहली मरतबा इस साल पंजाब असम्बली ने 2 सालाना तरक्याती प्रोग्राम पास किए, एक जनूबी पंजाब के लिए और एक शुमाली पंजाब के लिए, और उसके लिए जो 35% रकूम मुख्तस की हैं वो जनूबी पंजाब पर ही खर्च होंगी। अगर कोई मनसूबा नहीं चला, स्लो चल रहा है, तो पैसा जनूबी पंजाब में ही मुंतकिल होगा, कहीं और नहीं जाएगा। हमने क्या किया? जनूबी पंजाब की आबादी को देखते हुए, जो कि 32% है मुकम्मल पंजाब की आबादी का, हम 32% हिस्सा बनते हैं आबादी के लिहाज से। हमने हमारी कमेटी ने जो हाशिम जमा बख्त की सरबराही में तश्कील दी गई, अपनी सिफारिशात मुरतब कर दी हैं, वज़ीर आला को भिजवा दी हैं, काबीना को भिजवा दी हैं, और फैसला किया है कि अब पंजाब की जो मुलाजमतें हैं उनका 32% कोटा जनूबी पंजाब के बच्चों और बच्चियों के लिए मुख्तस किया जाएगा। ये हैं अमली इक़दामात जो हमने कर दिए। अब अगली बात जो गिलानी साहब ने कही सेनेट में कि हमें सेक्रेटेरिएट नहीं चाहिए, हमें सूबा चाहिए। मैंने कहा मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ, मुझे भी सिर्फ सेक्रेटेरिएट नहीं चाहिए, मुझे भी सूबा चाहिए। तो आइए मिलकर सूबा बनाते हैं। किस तरह बनेगा? मैं बिल लेके आता हूँ, और मैंने खान साहब से बात की, प्राइम मिनिस्टर साहब से, चेयरमैन PTI से, और उनकी इजाज़त से मैंने उनको ख़त लिख दिया। और वो क्या है ख़त? उनकी क़यादत को लिखा, क्योंकि फ़ैसला तो बिलावल ने करना है ना, गिलानी साहब तो नहीं कर सकते। उनको ख़त लिखा है कि हम आगे बढ़ने को तैयार हैं। आइनी तरमीम के लिए पीपल्स पार्टी क्या हमारा साथ देगी? मैंने ख़त लिखा शहबाज शरीफ को, मैंने कहा है कि आइनी तरमीम के लिए क्या मुस्लिम लीग नून साथ देगी? अगर वो देती है तो हम उनके साथ बैठकर इत्तफाक राय पैदा करने के लिए तैयार हैं, और दियानतदारी से तैयार हैं।
تاکہ 3.5 کروڑ جنوبی پنجاب کی عوام کا درینہ مسئلہ حل ہو. اور یقین جانیں, ہم ملتان کی میڈیا کے سامنے میں کہہ رہا ہوں, دیانتداری سے کہہ رہا ہوں, آپ اگر یہ کرتی ہیں آئینی ترمیم تو ہم صحرا آپ کے گلے میں ڈالنے کو بھی تیار ہیں. آپ صحرا لے لیں, ہم اس پہ کوئی سیاسی کریڈٹ کلیم نہیں کرنا چاہ رہے. آپ مالک بن جائیں, آپ اونرشپ لے لیں اس کی. ہمارا تو آئین کا حصہ ہے, ہمارے تو منشور کا حصہ ہے. آپ اس کے حصے دار بننا چاہیں, اللہ مبارک کرے, ہم آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. لیکن صرف گفتگو سے تو نہیں ہوگا نا. عملی اقدامات, جو عملی اقدامات ہم کر سکتے تھے ہم نے کر دیے. اگلے مرنے کے لیے ہمیں آپ کا تعاون درکار ہے. اب ان کی جماعتیں اگر یہ تعاون کرتی ہیں ہمیں خوشی ہوگی. فرض کیجئے ان میں کوئی ہچکچاہٹ ہے یا وہ آگے نہیں بڑھنا چاہتی, تو پھر میری درخواست ہے جنوبی پنجاب کے اور دیگر ایم این اے سے کہ وہ اپنی جماعتوں کو, پیپلز پارٹی کی قیادت کو اور مسلم لیگ نون کی قیادت کو قائل کریں کہ اس پہ سیاست نہ کریں, اس پہ مل بیٹھ کر ایک مثبت تجویز جو ہم نے پیش کی ہے, اور میرے خط کا متن میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا. میں آپ کو میڈیا کو آپ کو فارورڈ بھی کر سکتا ہوں. آپ مجھے دیجئے نمبر, میں آپ کو فارورڈ کر دیتا ہوں. آپ میرا خط پڑھ لیجئے جی, اور اس کا آپ دیکھ لیجئے اس کا لب و لہجہ کیا ہے اور اس کا متن کیا ہے. اس سے ظاہر ہوگا کہ ہم نے عاجزانہ طور پر ان سے گزارش کی ہے کہ آئیے مل کے آگے بڑھتے ہیں, اور اس کا کریڈٹ بھی ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں. کوئی اپنے کھاتے نہیں ڈالنا چاہتے, ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں. تو اب خدا کرے کہ وہ مثبت جواب دیں. میں منتظر ہوں ان کے جواب کا. کم از کم جو بھی جواب دینا چاہتے ہیں, میں نے ان رائٹنگ خط بھیجا ہے, میں توقع کرتا ہوں کہ ان رائٹنگ مجھے ان کا جواب ملے گا, اور وہ لوگ نامزد کریں گے جو کمیٹیز میں بیٹھ کر ہمارے ساتھ بات آگے بڑھائیں گے. کم از کم میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ انشاءاللہ میں ایک بل مرتب کروں گا, اور وہ بل لے کر جاؤں گا اسمبلی میں, اپنی پارٹی کے سامنے رکھوں گا, اور اس بل پر ان سے گفتگو کرنے کا ہم آغاز کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. صدارتی نظام کی بات گشت ہے, اس والے سے ختم ہو گئی ہے. وہ سوال آ گیا نا, میں جب اس کا جواب دے دیا, آپ ریپیٹ کر رہے ہیں نا کسی, میں جواب دے چکا, آپ نے غالباً سنا نہیں. اگر صدارتی نظام کی بات گشت ہے, اس والے سے کیا کہیں گے؟ یہ کیا سرائیاں ہیں, پتنگ اڑتی رہتی ہے, پتنگ نہ اڑائے تو کام کیسے چلے. ابھی اعلان نہیں ہوا. خیال ہے کہ بلدیاتی انتخابات ہوں گے, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہوں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو اختیارات ہیں وہ نچلی سطح پہ منتقل ہوں اور ایک فعال قسم کا ایک سسٹم آئے. اور آپ دیکھیں کہ ہمارا جو سوچ ہے اس کی سوچ کے برعکس سندھ نے جو بلدیاتی قانون لے کر آئے ہیں, آج پورا سندھ کا عوام, اس میں پی ٹی آئی نہیں, اس میں پی ٹی آئی ہے, اس میں جماعت اسلامی ہے, اس میں اپنا ایم کیو ایم پاکستان ہے, اس میں جی ڈی اے کی جماعتیں ہیں, وہ اس میں مسلم لیگ فنکشنل ہے, وہ سب نے مل کر سندھ کے بلدیاتی قانون کو مسترد کر دیا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ دھرنے دیے جا رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں احتجاج کیا جا رہا ہے, اور پروٹیسٹ ہو رہا ہے. اسمبلی کے اندر بھی ہو رہا ہے, اسمبلی کے بعد بھی ہو رہا ہے, کیونکہ انہوں نے ایک جسے کہتے ہیں نا بے اختیار نظام لانا چاہ رہے ہیں. ہم خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں ایک با اختیار بلدیاتی نظام لانا چاہتے ہیں. ہمارا ارادہ یہی ہے, اور انشاءاللہ انتخابات ہوں گے. پی ایس ایل کے حوالے سے بھی کچھ کہہ رہے ہیں, پی ایس ایل شروع ہو رہی ہے. پی ایس ایل دیکھیے, پی ایس ایل ہونی چاہیے. پی ایس ایل کی پوری قوم منتظر ہے. پاکستان کے لوگ کرکٹ میں بڑی دلچسپی رکھتے ہیں اور وہ شوق سے دیکھتے ہیں. بدقسمتی سے کرونا کی لہر, 5ویں لہر پھر بڑھ رہی ہے. سب سے سمجھدار آدمی ہمارے اس کراؤڈ میں آپ دکھائی دے رہے ہیں جنہوں نے ماسک پہنا ہوا ہے. ہم باقی سب مجرم کھڑے ہیں آپ کے ارد گرد جنہوں نے نہیں پہنا ہوا, اور ہمیں آپ سے سیکھنا چاہیے. آپ ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں کہ کرونا ایک لہر پھر بڑھ رہی ہے, تشویشناک حد تک بڑھ رہی ہے.
ہماری خواہش ہے کہ یہ میچز ہوں، لیکن اگر کرونا کی یہ شرح بڑھتی چلی جائے تو پھر شاید ہو سکتا ہے کہ ریسٹرکشن لگ جائے. السلام علیکم ملک صاحب. ریسٹرکشن لگ جائے نمبرز پر میچز تو ہونے چاہیے. نہیں، ہم نے پرائم منسٹر صاحب نے جواب دیا ہے کہ ہم معیشت کو لاک ڈاؤن افورڈ نہیں کر سکتے، ہم لاک ڈاؤن کی طرف نہیں جا رہے. سر اگر نون لیگ صوبے کے معاملے میں آپ کے ساتھ تعاون نہیں کرتی، کیا یہ معاملہ ٹھپ ہو جائے گا یا آپ کے پاس کوئی اور بھی پلان ہے؟ ہمارے پاس دیکھیے، ہم تو اس کو لے کے آگے چلیں گے. اگر وہ تعاون نہیں کرتے تو یہ ان کی ثواب دید ہے. کم از کم جنوبی پنجاب کی عوام کو یہ باور ہو جائے گا کہ کون سی جماعت اور کون سی جماعت کی قیادت کیا سوچ رکھتی ہے. میری پھر ان سے مؤدبانہ گزارش ہوگی کہ وہ فراخ دلی کا مظاہرہ کریں اور تنگ دلی کا مظاہرہ نہ کریں. شاہ صاحب، صدارتی نظام کی جو اڑتی پتنگ آپ نے کہی ہے، اس کی ڈور کس کے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں اور اس کو آپ چڑھتا دیکھ رہے ہیں یا وہ کاٹا ہوگا؟ دیکھیے، یہ ہوا میں غبارے چھوڑے جاتے ہیں اور ضروری نہیں کہ ہر غبارہ آپ سے بڑا کون ہو سکتا ہے؟ اچھا سر، تحریک انصاف کی تحلیل ہوگی، اب جو ہے جنوبی پنجاب کے لیے جو پہلے تھے وہ تبدیل ہو گئے، تو نچلی سطح پہ بھی تبدیلی ہوگی یا پرانے کارکنوں کو جو ہے موقع دیا جائے گا اس حوالے سے؟ دیکھیے، چیئرمین نے ری آرگنائزیشن کا آغاز کیا ہے اور انہوں نے نئی ذمہ داریاں سونپی ہیں، اور جنوبی پنجاب کے لیے انہوں نے خسرو بختیار صاحب کو یہ ذمہ داری سونپی ہے. خسرو بختیار صاحب نے ایک اپنا ایگزیکٹو کونسل بھی تشکیل دی ہے اور اس پر وہ کام کر رہے ہیں. ان کا مشاورت کا عمل جاری ہے اور وہی بااختیار ہیں اور وہی فیصلہ کریں گے. تھینک یو سر. تھینک یو جناب. جی بھائی، کچھ حسرتیں ایسی ہیں جو حسرتیں رہ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، یہ پچھلے 3.5 سال سے سن رہے ہیں. انشاءاللہ یہ ٹرم مکمل ہوگی، انشاءاللہ یہ ٹرم مکمل ہوگی. اور میں زیادہ پریشان نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ جب کل بھی میں نے اسمبلی میں بات کی تو مجھے بہت سے چہرے مرجھائے ہوئے مایوس دکھائی دیے. انشاءاللہ 2023 میں بھی آپ کو سرپرائز دیں گے. آپ کو حیران کن لگ رہا ہے پر سرپرائز دیں گے. 2023 میں بھی آپ کو سرپرائز دیں گے. جنوبی پنجاب صوبہ بنانے کے لیے اپوزیشن کے ساتھ مل کر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. جنوبی پنجاب صوبہ بنانا پی ٹی آئی کے منشور کا حصہ ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ملتان میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. اور یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین.